अस्सलाम वालेकुम। दारुल स्टडी में आप सबको खुश आमदीद। आज हम तख्ती नंबर 9 का आगाज करने जा रहे हैं। तख्ती नंबर 9 में तमाम पिछली मश्क का मजमुआ पढ़ेंगे। हम मजमुआ कैसे पढ़ेंगे वो आगे चल के देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि तख्ती नंबर 9 का नाम क्या है। तख्ती नंबर 9 हरकात मतलब जबर, जेर और पेश, खड़ी जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, मद्दावलीन मतलब अगर अलिफ से पहले जबर हो, वाव साकना से पहले पेश हो या या साकना से पहले जेर हो तो ये हुरूफे मद्दावलीन कहलाते हैं। उसके बाद तनवीन, तनवीन भी हमने पढ़ा था कि 2 जबर, 2 जेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। अब ये जो सारी मशकें हैं उन सब का मशकों का हम आज मजमुआ पढ़ेंगे, मतलब जमा पढ़ेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात जो नोट करने की और पढ़ने की है वो है कि रॉ के ऊपर जबर या पेश हो तो मोटी पढ़ते हैं और अगर जेर हो तो बारीक होगी। मतलब पहले भी बताया था इसका कि रॉ के ऊपर जबर या पेश होगा तो मोटा करके पढ़ेंगे और अगर जेर होगा तो बारीक पढ़ेंगे। चले मश्क का आगाज करने चलते हैं। सबसे पहले पढ़ लेते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा खड़ा जबर आ, मीम जबर मा, आमा, नून जबर ना, आमना, वकुफन आमन। हमने खड़ा जबर को एक अलिफ की मकदार खींचा और हरकात को हमने हल्का हल्का सा पढ़ा, ना ही ज्यादा खींचा और ना ही हमने इसमें मझोल दिया, मतलब झटका दिया। दोबारा से देख लेते हैं और मैं वकूफन के बाद भी बता रही हूँ ताकि आपको अगर कुरान पाक में आपकी लफ्ज पढ़े तो आपको बिल्कुल भी परेशानी पेश ना आए, आप आराम से वकूफन इसका कर सके। हमजा खड़ा जबर आ, मीम जबर मा, आमा, नून जबर ना, आमना, वकूफन आमन। हमजा खड़ा जबर आ, वाव खड़ा जबर वा, आवा, वकूफन आवा। हमजा खड़ा जबर आ, नून जेरनी, आनी, या जबर या, आनिया, तादो जेर तिन, आनियातिन, वकुफन आनिया। आखिर में हम हा की आवाज निकालेंगे। पिछली तख्ती में हमने पढ़ा था तनवीन वाली में कि जिसमें आखिर में ता होगा तो हम उसमें हा की आवाज निकालेंगे। तो ये तादो जेर तिन है तो मतलब आनिया। हमजा खड़ी जेर ई, लाम खड़ा जबर ला, ईला, फा जेर फी, ईलाफी, वकूफन ईलाफ। हमजा या जबर आई, नून जबर ना, आईना, वकूफन आइन। बा जेर बी, हा खड़ी जेर ही, बिही, वकूफन बी। जीम अलिफ मद जबर जा, हमजा जबर आ, जा आ, वकूफन जा। जीम अलिफ मद खड़ी जेर जी, हमजा जबर आ, जी आ, वकूफन जी। जीम वाव पे जू, ऐन दो जेर इन, जू इन, वकूफन जू। आखिर में हल्की सी आइन की आवाज निकलेगी, जू। खा वाव जबर खाऊ, फादो जेर फिन, खौफिन, वकूफन खौफ।
خایا زبر خی، غادو پیش رن، خیرن، وقوفاً خیر. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ رو کے اوپر پیش ہے، مطلب دو پیش ہے، تو مطلب ہم نے اس کو موٹا کر کے پڑھا ہے. جیسے کہ انہوں نے بولا تھا رو کے اوپر زبر یا پیش ہوا تو موٹی پڑھتے ہیں، تو میں نے دیکھا کیسے پڑھا. دوبارہ سے پڑھ کے بتاتی ہوں. خیرن، وقوفاً خیر. دال کھڑا زبر دا، واو الٹا پیش وو، دابو، دال پیش دو، داوودو، وقوفاً داوود. زال کھڑا زبر زا، لام زیرلی، زالی، کاف زبر کا، ذالکا، وقوفاً ذالک. غا زبر غا، زواد واو پیزو، وزو، وقوفاً روزو. جس پہ جزم ہوگا اس کو وقوفاً کے بعد بھی ویسے ہی پڑھیں گے. شین الف مد زبر شا، حمزہ زبر آ، شاء، وقوفاً شاء. میم کھڑا زبر ما، لام زیرلی، مالی، کاف زیر کی، مالکی، وقوفاً مالک. شین یا زبر شئی، حمزہ دو زیر ان، شیئن، وقوفاً شیء. توا زبر توا، غین کھڑا زبر غا، توغا، وقوفاً توغا. توا زبر توا، غین واو زبر غو، توغو، وقوفاً توغو. طایا زبر طوی، غادو زبر ون، طویرن، وقوفاً طویرا. اب یہ تیرا نہیں ہوگا، طویرا ہوگا، کیونکہ یہ طوا ہے تو اس کو طوا ہی پڑھنا ہے، تیرن نہیں پڑھنا ہے. عین الف زبر آ، دال دو زیر دن، عادن، وقوفاً عاد. عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علا، وقوفاً علا. عین یا زبر عی، نون دو پیش نن، عینن، وقوفاً عین. فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہ، وقوفاً فیہ. قاف الف زبر قا، لام زبر لا، قالا، وقوفاً قال. قاف واو زبر قو، لام دو پیش لن، قولن، وقوفاً قول. کاف الف زبر کا، نون زبر نا، کانا، وقوفاً کان. کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کیدن، وقوفاً کیدا. کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیفا، وقوفاً کیف. لام واو زبر لو، حا دو زیر خن، لوحن، وقوفاً لوح. آخر میں ہلکا سا ہا کی آواز نکالنی ہے، لوح. آج کی تفسیر نمبر 9 کا پہلا حصہ مکمل ہوا. چاہتی تو میں پورا حصہ ایک ساتھ پڑھ دیتی، پوری تفسیر ایک ساتھ پڑھ دیتی، لیکن آپ لوگوں کی آسانی کے لیے میں نے تفسیر کے 3 حصے کر دیے ہیں. پہلا حصہ آج مکمل ہو گیا، انشاءاللہ اگلا حصہ کل پڑھیں گے.
उम्मीद करती हूँ आज की तख्ती आप लोग को समझ में आई होगी, और अगर नहीं तो कोई परेशानी पेश आए या कोई मुश्किल पेश आए तो आप सवाल को या उस परेशानी को कमेंट सेक्शन में मुझसे जरूर पूछ सकती हैं। आज की तख्ती की तरफ से और मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और हाँ, अगर कोई गलती हो गई हो या कोई कोताही हो गई हो मुझसे तो मैं माफी चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम।